बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा था। अल्लाह के नबी हजरत ईसा एक शागिर्द को साथ लेकर सफर पर निकले। एक आम इंसान की नक्लो हरकत और अमल और एक नबी की नक्लो हरकत और अमल, दोनों में जमीन आसमान का फर्क होता है। मेरे और आपके अक्सर काम अपने मफाद के गिर्द घूम रहे होते हैं, लेकिन अंबिया के काम मखलूक खुदा के मफाद के गिर्द घूम रहे होते हैं और उनका हर काम कोई ना कोई सबक देने के लिए होता है। तो जनाब हजरत ईसा शागिर्द को साथ लिया, सफर पर रवाना हुए। रास्ते में एक जगह उन्होंने कयाम किया। शागिर्द से पूछा, जेब में कुछ है? ने कहा, जी हाँ, मेरे पास 2 दिरहम है। आपने अपनी जेब से 1 दिरहम निकाल कर उसे दिया। कहा, 3 दिरहम हो गए, करीबी आबादी है, 3 दिरहम की रोटियां ले आओ। शागिर्द गया, नान बाई से 3 दिरहम की 3 रोटियां ली, वापसी की राह ली। रास्ते में सोचने लगा कि हजरत ईसा ने तो 1 दिरहम दिया था, मेरे 2 दिरहम है, रोटियां 3 हैं। अब इनमें से आधी रोटियां वो खाएंगे, आधी रोटियां मैं खाऊंगा, तो मुझे नसीब होंगी आधी रोटियां, हिस्सा मेरा दुगना है। तो क्यों ना मैं फिर 1 रोटी पहले से ही खा लूं, 2 रोटियां हो जाएंगी, फिर आधी आधी खा लेंगे। उसे रास्ते में 1 रोटी खा ली, 2 रोटियां लेकर हजरत ईसा की खिदमत में हाजिर हुआ। हजरत ईसा ने इत्मीनान से बैठकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर उस शागिर्द के साथ रोटी खाई, खाना खाया, अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह कहा, बात खत्म। रोटी के बाद हजरत ईसा ने अपने शागिर्द से पूछा, 3 दिरहम की कितनी रोटियां मिली थी? तो शागिर्द ने जवाब दिया, 2 रोटियां मिली थी, एक आपने खा ली, एक मैंने खा ली। हजरत ईसा ने मजीद उस शागिर्द को कुछ नहीं कहा, उसे साथ लेकर वहां से रवाना हो गया। रास्ते में एक दरिया आया। शागिर्द ने हैरान होकर कहा, अल्लाह के नबी, दरिया कैसे अबूर करेंगे? यहां तो कोई कश्ती भी नजर नहीं आ रही। फरमाया, घबराओ नहीं, मैं आगे चलूंगा, तुम मेरी अबा का दामन थाम कर मेरे पीछे पीछे चलते जाना। अल्लाह ने चाहा तो दरिया पार कर लेंगे। रुक कर एक जुमला कह दूं, पहले दिन से उसूल तय है, अगर अपना बेड़ा पार लगाना है तो नबी का दामन थामना है, वरना बेड़ा गर्क हो जाएगा। चुनाचे हजरत ईसा ने दरिया में कदम रखा, शागिर्द ने भी आपका दामन थाम लिया। बइज़्न खुदा आपने दरिया को अबूर कर लिया, पांव तक गीले ना हुए। शागिर्द ने मौजूदा देखा, हैरान हो गया, शश्तर रह गया, कहने लगा, मेरी हजारों जानें आप पर कुर्बान, आप जैसा साहिबे इजाज नबी आज से पहले चश्मे फलक ने देखा नहीं होगा। हजरत ईसा ने कहा, यह मौजज़ा देखकर ईमान में कुछ इजाफा हुआ? कहा, अल्लाह के नबी, दिल नूर से भर गया है, दिल नूरानी हो चुका है। कहा, अच्छा तो बताओ रोटियां कितनी थी? क्या बात। कहा, रोटियां 2 थी, 2 ही थी। आपने शागिर्द को कुछ भी नहीं कहा, खामोश हो गए, साथ लेकर वहां से चल पड़े। रास्ते में हिरनों का एक टोला गुजर रहा था। आपने एक हिरन को इशारा किया, आपके पास दौड़ा चला आया, हिरन को ज़िबाह किया, पकाया, खुद भी खाया, शागिर्द को भी खिलाया, दोनों खा चुके। हजरत ईसा ने उसके बाद हिरन की खाल पर पैर की ठोकर मारकर कहा, कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। हिरन जिंदा हो गया, दौड़ते हुए अपने गिरोह से जा मिला। शागिर्द ने मुजज़ा देखा, हैरान रह गया, कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे आप जैसा नबी और मुअल्लिम अता किया। हज़रत ईसा ने कहा, मुजज़ा देखकर ईमान में इजाफा हुआ? सुभान अल्लाह, ईमान पहले से दुगना हो गया है। कहा, अच्छा बताओ फिर रोटियां कितनी थी? कहा, रोटियां 2 ही थी, कुछ भी नहीं कहा, साथ लेकर चल दिया। कुछ लम्हों बाद एक बस्ती में दाखिल हुए। बस्ती के दरवाजे पर एक बुढ़िया की झोपड़ी थी। अपनी झोपड़ी के बाहर अपने 2 बच्चों को अपने सामने जमीन पर लिटाकर ज़ारो कतार रो रही थी। हजरत ईसा ने खातून से गिरिए का सबब दरियाफ्त किया, कहने लगी, मेरा शौहर फौत हो गया है, यही 2 बच्चे हैं, मुझे बुढ़ापे का सहारा है,
لیکن اپنی قسمت پر رو رہی ہوں. ایک پیدائشی نابینا ہے, ایک پیدائشی اپاہج ہے. حضرت عیسیٰ نے بڑھیا کے دونوں بچوں پر باری باری اپنا دست مبارک پھیرا. جو نابینا تھا دیکھنے لگا, جو اپاہج تھا چلنے لگا, اور جو شاگرد تھا وہ معجزہ دیکھنے لگا. اش اش کر اٹھا, کہنے لگا اللہ کا شکر ہے, اس نے مجھے ایسا عظیم نبی عطا فرمایا کہ جس کے دست مبارک میں ایسی برکت ہے, ایسی کرامت ہے. حضرت عیسیٰ نے کہا ایمان میں کچھ اضافہ ہوا؟ کہا اب تو ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گیا ہوں. کہا اچھا تو بتاؤ روٹیاں کتنی تھیں؟ کہا اللہ کے نبی روٹیاں 2 تھیں. پھر خاموش رہے. ساتھ لے کر چل پڑے. چلتے چلتے دونوں ایک پہاڑی کے قریب پہنچے. پہاڑی کے قریب سونے کی 3 اینٹیں پڑی تھیں. حضرت عیسیٰ نے شاگرد سے کہا بھائی بات یہ ہے 3 اینٹیں ہیں, ایک اینٹ میری ہے, ایک اینٹ تمہاری ہے, ایک اینٹ اس کی ہے جس نے تیسری روٹی کھائی. یہ سن کر شاگرد نے کہا اللہ کے نبی تیسری روٹی میں نے کھائی. حضرت عیسیٰ نے سنا, اس حریص کو, اس لالچی انسان کو اپنے حال پر چھوڑ دیا. کہا یہ 3 اینٹیں تم ہی لے جاؤ, اور حضرت عیسیٰ روانہ ہو. حریص تھا, لالچی تھا, فرق نہیں پڑا اس کو. اینٹوں کے قریب بیٹھا ہے, سوچ رہا ہے کہ میں نے گھر کیسے لے کر جاؤں. قصہ مختصر کرتا ہوں. ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا, 3 ڈاکو وہاں سے گزرے. دیکھا اس شخص کے پاس سونے کی 3 اینٹیں ہیں. انہوں نے اسے قتل کر دیا. آپس میں کہنے لگے اینٹیں 3 ہیں, ہم بھی 3 ہیں, ہر ایک کے حصے میں 1 اینٹ آتی ہے. اتفاق سے بھوکے تھے. ایک ساتھی کو پیسے دیے, کہا شہر قریب ہے تم وہاں سے کھانا لاؤ, پھر یہ سونا تقسیم کرتے ہیں. یہ شخص کھانا لینے گیا. یہ جو کھانا لینے گیا ہے راستے میں سوچنے لگا کہ اگر میں کھانے میں زہر ملا دوں تو یہ دونوں ہلاک ہو جائیں گے, 3 اینٹیں میری ملکیت بن جائیں گی. یہ انسان یہ سوچ رہا ہے. ادھر ان دونوں نے یہ مشورہ کیا کہ یہ جو تیسرا بھی کھانا لینے گیا ہے اگر کسی طریقے سے اس کا صفایا کر دیا جائے تو دونوں کے حصے میں 1 کے بجائے 1.5 اینٹ آ جائے گی. تیسرا ساتھی زہر آلود کھانا لے کر آیا. دونوں اس پر حملہ آور ہوئے, جان سے مار دیا, اسے قتل کیا, اور دونوں نے تسلی سے بیٹھ کر کھانا کھایا. وہ کھانا جو زہر آلود تھا, اس کھانے کی وجہ سے ان دونوں کی بھی موت واقع. اگلے دن حضرت عیسیٰ اس مقام سے گزرے. دیکھا اینٹیں ویسی کی ویسی رکھی ہوئی ہیں, پہلو میں 4 افراد کی لاشیں پڑی ہوئی. یہ دیکھ کر, خلاصہ کلام, یہ دیکھ کر آپ نے ٹھنڈی سانس بھری اور فرمایا دنیا. اور مجھے حضرت علی کا وہ قول یاد آتا ہے کہ دنیا میں تجھے 3 مرتبہ طلاق دیتا ہوں. حضرت عیسیٰ نے ٹھنڈی سانس بھری اور کہا دنیا اپنے چاہنے والوں کے ساتھ یہی سلوک کرتی ہے. قصے سے سبق بڑا واضح ہے, بڑا عام فہم ہے, ایک بچے کی بھی سمجھ آتی ہے بات. یہ جس طریقے سے غصہ عقل کو کھا جاتا ہے, لالچ رزق کو کھا جاتا ہے. اور جب کسی کا رزق ختم ہو جاتا ہے اس کے بعد اس دنیا میں ایک لمحہ بھی مزید زندہ نہیں رہ سکتا. اسی طرح لالچ اس کی زندگی کو بھی کھا جاتا ہے. آپ دیکھا ایک حریص انسان نے کس طرح دوسرے کی زندگی کا چراغ گل کر دیا اور نتیجتاً اپنی زندگی کا دیا بھی بجھ گیا. لالچ, ہرس ابتدائے آفرینش سے انسان کی سرشت میں شامل ہے. جہاں لالچ شامل ہے وہاں قناعت بھی شامل ہے. بس آخری جملے, اگر لالچ اور ہرس قناعت اور اطمینان پر حاوی ہو جائیں تو انسان درندہ بن جاتا ہے. اگر قناعت لالچ اور ہرس پر قابو پا لے انسان فرشتوں سے بھی بہتر بن جاتا ہے. اسی لیے کہا فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا. اشرف المخلوقات, فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا, مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. ایک وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں. ماہ رمضان یوں آ گیا, بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.
कैसे तुझसे